अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हमारे साथ दरगाह आलिया नजफ़ हिंद में मौलाना जाफ़र रिज़वी साहब छोलसी मौजूद हैं, जिन्होंने अभी कामयाब मजलिस को ख़िताब फरमाया, और हम चाहते हैं कि इस दरगाह आलिया से यूथ के लिए पैगाम दें आप। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वो तमाम मोमिनीन व मोमिनात जो यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, उन सब को सबसे पहले मुबारकबाद पेश करता हूँ कि वो मौला की बारगाह में अपनी तमाम मसरूफ़ियात और मशगूलियात छोड़ कर तर्क करके मौला के नाम पे तशरीफ़ लाए। और गिराफ एजेंसी की पूरी टीम हमारे साथ मौजूद है। ये आपको बार बार दिखाते रहेंगे वीडियो, अब कैमरे से, इनके चैनल से आप देखते रहेंगे कितने लोग यहाँ पे अपने घर वालों के साथ, औरतें, बीबियाँ अपने बच्चों के साथ यहाँ हाज़िर हुई हैं। ये उस मौला के नाम पे और मौला के गम के सिलसिले में हाज़िर होते हैं कि जिस हुसैन ने इस्लाम की हिफाजत के लिए अपने घर बार समेत करबला में दाखिला लिया, करबला तशरीफ़ लाए। छोटे छोटे बच्चे आप देखेंगे जोगीपुरा में छोटे छोटे बच्चों के साथ घर पे न जाने कितने आराम से ये औरतें रहती होंगी, ये तमाम लोग रहते होंगे। हर बाप चाहता है कि उसके बच्चे आराम के साथ रहें, लेकिन तमाम आराम तर्क करके सिर्फ उस हुसैन के नाम पे यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं कि जिस हुसैन ने इस्लाम के सामने अपना कोई आराम, कोई सुकून नहीं देखा, और वो तमाम बच्चों के साथ करबला पहुँच गया सिर्फ इस्लाम और इंसानियत की हिफाजत के लिए। सबसे मुख्तसर सा और छोटा सा पैगाम में इस चैनल के ज़रिए से, गिराफ एजेंसी के ज़रिए से अपने तमाम जवान और नौजवान भाइयों को देना चाहूँगा कि करबला में हुसैन, इमाम हुसैन जो तशरीफ़ लाए हैं, वो सिर्फ़ हिफाजत इस्लाम के लिए नहीं बल्कि पूरी इंसानियत की हिफाजत के लिए तशरीफ़ लाए हैं। वो यज़ीद जो तख्त पे बैठा हुआ था, उसने सारे रिश्तों को तार तार कर दिया था। बीवी, फूफी, माँ, बहन, उसकी नज़र में सब एक हो गए थे। उसके यहाँ इंसानियत का कोई दखल, कोई अमल उसकी जहनीत में और फितरत में नहीं था। सब कुछ इंसानियत पूरी तरीक़े से यज़ीद से निकल चुकी थी। हुसैन ने करबला में आके बताया कि जो इस्लाम है वही इंसानियत है, और जो इंसानियत है वही इस्लाम है। करबला में देखेंगे असहाब हुसैन जब असहाब साथ में थे, तो जैसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की निगाहों को देखते थे कि अब हुसैन को इस्लाम के लिए एक और क़ुरबानी चाहिए, तो हर शख्स अपना गला बढ़ के हुसैन के सामने रख देता था कि मौला मेरा गला हाजिर है, मैं हाजिर हूँ। यानी अपने साथियों को हर कोई बचाने की कोशिश करता था। ये इंसानियत का पैगाम करबला से हमें मिलता है। इसी तरीके से हम इस इज्तिमा में हैं, यहाँ पे आए हैं, सब लोग एक साथ हैं, यहाँ से चले जाएंगे। यहाँ से कम 4 दिन इज्तिमाई ज़िंदगी सीख कर जवान और नौजवान को जाना चाहिए कि कितनी मुश्किलात होती हैं इंसान के ऊपर, कैसा वक्त पड़ता है। कोई भूखा है तो उसको वक्त पे खाना चाहिए, कोई प्यासा है तो उसे पानी चाहिए। यहाँ पे जब तक रहें, एक दूसरे की मदद करते रहें, एक दूसरे की नुसरत करते रहें, एक दूसरे का हाथ बन के खड़े हों, एक दूसरे की उंगली थाम के चलें। इस तरीके जब जोगीपुरा से वापस अपने घरों को चले जाएँ तो सिर्फ अपना अपना ना देखें कि मेरा घर, मेरे बच्चे, मेरे बाप, मेरी माँ, बल्कि एक इज्तिमाई ज़िंदगी को आगे बढ़ाएँ ताकि दुनिया समझे कि हुसैन के चाहने वाले कैसे होते हैं, हुसैन के मानने वाले कैसे होते हैं। यानी सिर्फ अपना घर ना देखें, खाने से पहले पड़ोस वालों को भी देख लें। कोई मुश्किल आए, कोई वक्त आए तो बाहर निकलें घर से, घर में बैठे ना रहें कि हमसे क्या मतलब है, हमसे क्या लेना देना है। अगर यही हमसे क्या मतलब है, हमसे क्या लेना देना हुसैन सोच लेते तो हुसैन को करबला में आना ही नहीं चाहिए था, और मदीने में रह जाते कि हमसे क्या मतलब है, हमसे क्या लेना देना है। इसी तरीके से इज्तिमाई ज़िंदगी कम से कम 4 दिन में यहाँ से सीख के जाएं कि हमसे क्या लेना देना, हमसे क्या सीखना, हमसे क्या होना है। ये तो होता ही रहता है, ये तो चलता ही रहता है, ऐसा कुछ ना सोचें। बल्कि जब घरों को वापस चले जाएँ, किसी को भूख लगे, कोशिश करें कि हर भूखे को खाना दें, हर प्यासे को पानी पिलाएँ। जिसके ऊपर वक्त पड़े, वक्त मदद हो, वक्त नुसरत हो, बढ़ के आप ज़बान से भी अगर मदद कर दें तो यही हुसैनी पैगाम को पहुंचाने के लिए काफ़ी होगा। मतलब कहने का ये है कि हुसैनी किरदार को दुनिया के सामने पेश करें कि हुसैनियत का पैगाम पैगाम इंसानियत है। इज्तिमाई ज़िंदगी में रौनक बन के चलें, यानी जिस मोहल्ले में आप रहते हो सबसे अलग दिखाई दें, जिस शहर में आप रहते हो सबसे अलग दिखाई दें। अपनी इज्तिमाई ज़िंदगी को आगे ले जाएँ, अपनी इज्तिमाई ज़िंदगी में जो आपका किरदार है उसको आगे ले जाएँ। मैं ही पैगाम इस गिराफ एजेंसी चैनल के ज़रिए से और अबू ज़र भाई के ज़रिए से पूरे अपने नौजवान और जवान भाइयों को देना चाहता हूँ। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपना एक सवाल आपसे और है, अभी दौरान मजलिस अभी आपने तकलीद पर बहुत अच्छा बयान दिया, इसके तकलीद के ज़ाहिरी और बातनी फ़वायद क्या है, ये भी यूथ को अगर चंद जुमलों में बता दो बड़ी बेहतर होगा। शियत जो है एक डिसिप्लिन वाला एक मज़हब है। हम घर में भी होते हैं, मसाल तो हम घर में भी होंगे अगर
تو باپ کچھ اور کہے، دادا کچھ اور کہے، چچا کچھ اور کہے، تو ایک گھر میں بھی اچھے جو باعزت گھر ہیں، غیرت دار گھر ہیں، بڑے گھر ہیں، بڑے گھر سے مراد خاندانی گھر جو ہوتے ہیں، ان میں بھی اس بات کا خیال رکھا جاتا ہے۔ مثال کے طور پہ ہمارا دادا ابھی زندہ ہے، اگر ہمارا باپ غیرت دار ہے تو جو دادا کہہ دے گا وہی باپ کہے گا، وہی ہر چچا کہے گا، اور وہ بتائے گا جو دادا کہے وہی کرو تم۔ اگر وہ سوچے گا کہ جو دادا کہے وہ الگ ہے، جو میں کہوں وہ الگ ہے، جو چچا کہے وہ الگ ہے، تو کنفیوژن پیدا ہوتا ہے کہ ہم کس کی بات پہ عمل کریں، کس کے پیچھے جائیں، کیا کریں، زندگی ڈسپلن سے باہر ہو جاتی ہے۔ تقلید بس اللہ کا تسلسل ہے ایک، جو آپ کو ڈسپلن سکھاتا ہے کہ آپ ڈسپلن میں رہیے، کہ جو بڑا عالم کہہ رہا ہے، جو ہم سے زیادہ جانتا ہے، جو ہم سے بہتر جانتا ہے، جو ہم سے زیادہ پڑھا لکھا ہے، جس نے اپنے دن رات اسی پڑھائی میں ختم کیے ہیں، اسی تعلیمی سلسلے میں ختم کیے ہیں، اس نے جد و جہد اس لیے کی ہے تاکہ اس کی محنت کی وجہ سے ہم اچھے رہیں، ہم ٹھیک رہیں، ہمارے اعمال بڑے ہوں، ہمارے اعمال اچھے ہوں، ہمارے اعمال بارگاہ خداوندی میں قبول ہوں۔ مطلب یہ ہے کہ جیسے تتر بتر ہونا کہتے ہیں ہم اپنی عام زبان میں، ڈسپلن سے باہر نہ نکلنے پائیں، اس لیے ضروری ہے کہ تقلید کریں۔ اب ظاہر سی بات ہے تقلید اسی کریں جو ہم سے بہتر ہو، کسی نہ کسی کی تقلید انسان کرتا ہی ہے۔ نائی کے ہاں جاتا ہے دکان پہ بال کٹوانے کے لیے، اسے 4 دن کہہ کے دیکھیے آپ، جو ہمارے نوجوان بھائی 4 دن اس سے کہیں کہ بھئی اس طرح بال مت کاٹو، ایسے کاٹو، اس طرح مت کاٹو، ایسے کاٹو، 5ویں دن وہ کہہ دے گا خود گھر پہ کاٹ لیا کر جا کے، تو زیادہ جانتا ہے ہم سے۔ مطلب نائی کی دکان پہ جا کے نائی کی بات مانتے ہیں، گھر میں گھستے ہیں تو کسی نہ کسی عورت کی بات مانتے ہیں، چاہے وہ بہن ہو، کھانا کھانا ہوتا ہے، چاہے بہن ہو، چاہے بیٹی ہو، چاہے ماں ہو، چاہے زوجہ ہو، کوئی بھی ہو، آپ گھر میں کہہ کے دیکھیے کہ آج مرچیں زیادہ ہو گئی، آج نمک کم ہو گیا، آج جل گیا ہے گوشت، آج گوشت نہیں کلا ہے، آج آلو نہیں گلے ہیں، تو 5ویں دن وہ چولہا بند کر کے کہہ دے گی کہ آپ باہر سے لایا کرو یا خود بنا دیا کرو۔ ہم گھر میں رہتے ہیں تو کسی نہ کسی کھانے پینے میں عورت کی تقلید کرتے ہیں، درزی کے ہاں جاتے ہیں تو کپڑوں کے سلسلے سے درزی کی تقلید کرتے ہیں، ہر معاملے میں ہم کسی نہ کسی کی تقلید کرتے ہیں۔ لیکن دین اتنا بیچارہ ہے کہ دین کے معاملے میں ہم سوچتے ہیں کہ ہم اپنی چلائیں، جو بھی چوراہے پہ کھڑے ہوتا ہے 10 لوگ اس کے آس پاس ہوتے ہیں، وہ سوچتا ہے کہ ساری دنیا پہ میری حکومت ہے، جو میں کہوں گا وہی ہوگا، نہیں، بلکہ تقلید ہر اس انسان کی ہی ہو سکتی ہے کہ جو عالم زمانہ ہو، عالم وقت ہو، جو جانتا ہو کہ آپ کی زندگی کے لیے کیا مفید ہے، آپ کی زندگی کے لیے کیا نقصان دہ۔ ہو سکتا ہے کہ سامنے سے آپ کو لگے کہ اس نے کیا کہہ دیا، لیکن وہ جو وہاں بیٹھا ہے ساری دنیا کی کتابیں پڑھ کر قرآن اور حدیث، رسول کی باتیں، معصومین کی باتیں، امام کی باتیں، خدا کی باتیں، جس نے دن رات محنت کی ہے، اس جد و جہد کی اس کو حاصل کرنے میں، وہ جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے، کیا صحیح ہے، کیا اچھا ہے۔ تو ہمیں چاہیے جو وہ کہے اس کے اوپر عمل کریں، اسی کا نام تقلید ہے۔ اور لوگ کہتے ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں کہ تقلید تو امام کی ہوتی ہے، تقلید غیر معصوم کی تھوڑی ہوتی ہے، وہ اپنی جہالت کی وجہ سے کہتے ہیں، انہیں معلوم نہیں ہے۔ امام کی اطاعت ہوتی ہے، تقلید نہیں ہوتی ہے، تقلید ہوتی ہی غیر معصوم کی ہے، امام کی تقلید نہیں ہو سکتی۔ تنور جل رہا ہے، کود جاؤ، اب یہ اطاعت کرنی پڑے گی یہاں پہ، اس میں پوچھ نہیں سکتے آپ کہ کیوں کود جائیں، جل جائیں گے ہم تو نہیں، امام نے کہہ دیا کود جاؤ تو بس کود جاؤ، اس کو اطاعت کہتے ہیں۔ اور جو غیر معصوم کہتا ہے وہ اپنی مرضی سے نہیں کہتا، اپنے ذہن سے نہیں کہتا، بلکہ وہ قرآن و حدیث کے مطابق ہی کہتا ہے۔ جو قرآن کہتا ہے وہی وہ ہمیں بتا رہا ہے، چونکہ ہم قرآن کے بارے میں نہیں جانتے، جو حدیث کہتی ہے وہی وہ ہمیں بتاتا ہے، اس لیے کہ ہم حدیث کے بارے میں نہیں جانتے۔ تو جو چیز ہم نہیں جانتے وہ اس کے بارے میں بتاتا ہے، جب اس کے بارے میں بتائے تو ہمیں اس کے اوپر عمل کرنی چاہیے، اپنی زندگی کو بہتر کرنا چاہیے، بہتر سے بہترین کرنا چاہیے، تقلید کر کے اس کا خیال رکھنا چاہیے، اس لیے کہ ہمیں اللہ، اسلام، شریعت، قرآن ہمیں دیکھنا چاہتا ہے ڈسپلن میں، ہماری زندگی اچھی سے اچھی دیکھنا چاہتا ہے، ہماری زندگی بہتر سے بہتر دیکھنا چاہتا ہے۔ یہ جوانوں کے لیے گزارش ہے، ریکویسٹ ہے، درخواست ہے کہ وہ ایسے کسی بہکاوے میں نہ آئیں، بلکہ کوشش کریں کہ ڈسپلن میں رہیں، جو اللہ نے ہدایت کا تسلسل بنایا ہے اس تسلسل کو برقرار رکھیں۔